तो नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। तो जिस तरह के इससे पहले मैंने आपको करिकुलम के तारुफ़ में जो है ना वो उसको बताया था कि इसमें मैंने आपको बताया था कि इसका जो टाइटल पेज है उसके बारे में बताया था, फिर ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं ट्रेनिंग्स के वो बताए थे, फिर आपको स्किल कॉम्पिटेंसी की डिटेल्स बताई थी और इसके बाद फिर मैंने आपको नॉलेज एंड प्रोफिशिएंसी डिटेल्स बताई थी। तो आज हम स्कीम ऑफ स्टडी पे बात करेंगे। तो कि इस कोर्स के अंदर हम क्या क्या सीखने जा रहे हैं। तो इस कोर्स की अगर हम बात करें तो लिखा हुआ है ऊपर स्कीम्स ऑफ स्टडीज़ कंप्यूटर एप्लीकेशन, ड्यूरेशन 3 मंथ है। और अगर हम इसमें देखें तो ये 10 किस्म की चीज़ें जो है ना वो इसमें हम सीखने जा रहे हैं। तो ये टेबल नमा एक टेबल सा बना हुआ है जिसमें सीरियल नंबर है, जिसमें नंबर शुमार लिखा हुआ है। तो इस ये 10 तक नंबर शुमार लिखे हुए हैं। इट मीन कि हम 10 किस्म की चीज़ें सीखेंगे। और उसमें मेन टॉपिक्स में देखें तो लिखा हुआ है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर्स, यानी कि हम इसके अंदर आपको इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर करवाएंगे। और आगे थ्योरी आवर्स यहाँ कितने हैं, प्रैक्टिकल आवर्स कितने और टोटल आवर्स कितने हैं। तो ये एक स्कीम सी बनी है, इसको आप देख लें। तो हम मेन टॉपिक्स की तरफ जाते हैं। तो दूसरे नंबर पे आपको डॉस सिखाया जाएगा, तीसरे नंबर पे विंडो 10 सिखाई जाएगी, उसको इंस्टॉल करना और उसको जो है ना इस्तेमाल करना। फिर आपको टाइपिंग सिखाई जाएगी। फिर इस तरह आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो उसका वेरिएंट 2013 है वो सिखाया जाएगा। फिर उर्दू वर्ड प्रोसेसिंग यानी कि इन पेज आपको सिखाया जाएगा। फिर इस तरह स्प्रेड शीट में आपको MS एक्सेल जो 13 है वो सिखाया जाएगा। और पावर पॉइंट जिसमें हम मुख्तलिफ़ किस्म की प्रेजेंटेशंस बनाते हैं वो सिखाई जाएंगी। और इसके अलावा आपको इंटरनेट एंड ईमेल का इस्तेमाल करना, और इसके अलावा आपको इंग्लिश में रोज़ जो हम बोल चाल में इस्तेमाल करते हैं वो इंशाल्लाह हम देखेंगे। तो ये टोटल थ्योरी आवर्स कितने बढ़ते हैं 53, और प्रैक्टिकल आवर्स कितने बढ़ते हैं जी 347। और टोटल आवर्स अगर हम देखें तो ये 400 है। ये 3 महीने की जो स्कीम है उसके मुताबिक है। ठीक है जी। तो इसके बाद अगर हम देखें जो नेक्स्ट है नंबर 5 पेज पे देखें तो ये फिर तफसील के साथ जो कंटेंट्स हैं वो आपके सामने जो है ना वो ज़ाहिर हो रहे हैं। जिस तरह अगर हम देखें तो देखें लिखा हुआ है डिटेल ऑफ कोर्स कंटेंट्स, और उसमें उसका नाम है, ड्यूरेशन है। तो ये देखें जो सीरियल नंबर 1 है इसमें जिस तरह के बताया गया था कि इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर में हम क्या पढ़ने जा रहे हैं। तो इसमें आप पढ़ने जाएंगे इंशाल्लाह सॉफ्टवेयर क्या है, उसकी एग्ज़ाम्स, और हार्डवेयर क्या है और उसकी एग्ज़ाम्स। और उसके बाद नंबर 2 में अगर हम देखें तो ये डॉस है। डॉस में हम क्या करेंगे, इंट्रोडक्शन करेंगे, उसके एडवांटेजेस देखेंगे, उनकी जो फाइल्स हैं उसका जो इंटरफेस है, कमांड्स जो हैं इंटरनल एंड एक्सटर्नल कमांड्स देखेंगे। तो यानी कि ये वो तफसील के साथ टॉपिक्स हैं मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर्स के हवाले से। जिस तरह के ये विंडो 10 के हवाले से है, ये टच टाइपिंग के हवाले से है, ये वर्ड के हवाले से है, ये उर्दू वर्ड प्रोसेसिंग इनकी इन पेज के हवाले से है, और एक्सेल के हवाले से है। ये तफसील है, ये कमांड्स की तफसील है जो हम इस कोर्स में इंशाल्लाह देखेंगे। ये पावर पॉइंट के हवाले से है जी। और इस तरह ये इंटरनेट एंड ईमेल के हवाले से है जो हम इस कोर्स के अंदर सीखने जा रहे हैं। ये तफसील के साथ है जी। तो ये करिकुलम जो है ये तकरीबन हर बंदे के पास, हर स्टूडेंट्स के पास जो है ना वो ज़रूर होना चाहिए, ख़ुसूसन बिलख़ुसूस सॉफ्ट फॉर्म में। और जब आप पढ़ रहे हैं तो ये आपके सामने होनी चाहिए। ये समझ लें कि किताब है, जिस तरह के किताब के बगैर पढ़ना नामुमकिन है, इस तरह अगर हमने फ़नी एजुकेशन ख़ुसूसन टैबटा के अंदर हासिल करनी है तो आपको करिकुलम के बारे में मुकम्मल मालूमात और वो आपके हैंड में होना चाहिए। ठीक है जी। तो इसके बाद अगर हम देखें तो ये पेज नंबर 9 पे देखें तो ये लिस्ट ऑफ प्रैक्टिकल्स हैं। आपने जो मुख्तलिफ यानी कि इसमें हम कंटेंट में ये चीज़ें देखी थी टाइपिंग, तो उसमें हम क्या करेंगे कि आपको जो पहला प्रैक्टिकल है आपको रिकग्नाइज़ करवाया जाएगा जो लेआउट है कीबोर्ड का, और उसको आपको फिंगर्स की प्रैक्टिस करवाई जाएगी और आपको लेसन्स करवाए जाएंगे कोई एक सॉफ्टवेयर यूज़ करते हुए। इस तो अगर हम माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ की बात करें तो इसमें आपको विंडो इंस्टॉल करना सिखाया जाएगा, ड्राइवर्स इंस्टॉल करना सिखाए जाएंगे, और इसके अलावा ऑफिस इंस्टॉल करना सिखाया जाएगा। और इसके अलावा जो डेस्कटॉप है उसको कस्टमाइज़ किया जाएगा, यानी कि वहाँ पे स्क्रीन सेवर, डेस्कटॉप चेंज करना और नोटिफिकेशन एरिया, टाइम, ये सारी चीज़ें आपको सिखाई जाएंगी। और उसके अंदर आपको जो फाइल्स एंड फोल्डर्स बनाना सिखाए जाएंगे, और कंट्रोल पैनल्स में जो मुख्तलिफ कमांड्स हैं प्रोग्राम्स को ऐड करना, रिमूव करना और बाकी सेटिंग्स जो है वो इंशाल्लाह हम सीखेंगे।
اور اس کے علاوہ اگر ہم ڈاس کی بات کریں تو یہ تفصیل کے ساتھ یہ پریکٹیکلز ہیں آپ کو، جس طرح کہ پہلا لکھا ہوا رن کمانڈ لائن انٹرفیس وہ سکھایا جائے گا، پھر پرومپٹ کے بارے میں آپ کو بتایا جائے گا، پھر لسٹ اینڈ فائلز آف ڈائریکٹریز، اگر آپ نے ڈاس کے ذریعے دیکھنا ہے کہ میرے کمپیوٹرز کے اندر کون کون سی فائل ہیں اور کون کون سے فولڈرز ہیں وہ آپ کو جو ہے نا وہ دکھائی جائیں گے، اور باقی یہ لسٹ آف کمانڈز ہیں آپ ان کو پڑھ سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ تو اسی طرح یہ مائکروسافٹ ورڈ ہے، یہ اس کے پریکٹیکلز ہیں، یہ کروائے جائیں گے، اور اس کے علاوہ یہ ایکسلز کے پریکٹیکلز ہیں، اور یہ پاور پوائنٹ اور یہ انٹرنیٹ، اور اس کے علاوہ یہ ان پیج کے جو پریکٹیکلز ہیں وہ آپ کو کروائے جائیں گے، یہ آپ تفصیل کے ساتھ دیکھیں گے، اور یہ آپ کو انشاءاللہ العزیز کروائے جائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو نیکسٹ یہ فنکشنل انگلش کے حوالے سے اسکیم ہے، تو اس میں آپ کو جس طرح کہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کو انٹروڈکشن ٹو انگلش سینٹینس اسٹرکچر کروایا جائے گا، آپ کو پریزنٹ اینڈ ڈیفینیٹ جو ٹینس ہے وہ بتایا جائے گا، اور اس کے علاوہ جو یوز آف از ایم آر وغیرہ اور آپ کو سکھائے جائیں گے انگلش کے حوالے سے، اور اگر آپ نے کوئی کویسچنس پوچھنے ہیں تو وہ کس طرح پوچھنے ہیں، اور ایکسپریس ڈیلی روٹینز کی روزانہ کی جو بات چیت ہے وہ کس طرح کرنی ہے، اور آپ نے کس طرح لوگوں سے مخاطب ہونا ہے، اور اپنا جو فیڈ بیک ہے ریٹن وہ کس طرح دینا ہے، آپس میں ڈائلاگس کس طرح کرنے ہیں، اور اس طرح جو مختلف وکیبلریز ہیں وہ، اور اس کے علاوہ آپ کو اپلیکیشن لکھنے آنی چاہیے، اور سی وی، یعنی کہ انگلش کے معاملات کے حوالے سے یہ چیزیں آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں ہم سکھائیں گے۔ تو یہ جو ڈیٹیلز کے ساتھ کورس کنٹینٹ ہیں ہم ان کو آپ دیکھ سکتے ہیں، اور ان کے جو لسٹ آف پریکٹیکلز ہیں وہ آپ کے سامنے ظاہر ہو رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ پیج نمبر 15 دیکھیں تو یہاں پہ لسٹ آف لیبز ہے جی، آپ کو جو ہے وہ اس میں ظاہر ہے آپ کے پاس ایک کمپیوٹر لیب ہونی چاہیے، اور وہاں پہ انٹرنیٹ کنیکشن ہونا چاہیے، اور اس کے علاوہ یہ جو سامان ہے کمپیوٹر لیب میں اس کورس کے لیے درکار ہے، یہ آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے کہ یہاں پہ کمپیوٹرز ہونے چاہیے ایز پر ٹیپٹا اسپیسیفکیشنز، اور یہاں پہ تو 26 لکھا ہوا ہے ظاہر فار ایچ اسٹوڈنٹس اینڈ فار ٹیچر، تو بہرحال تو اس کے ساتھ اگر ہم دیکھیں تو یہ سرور چاہیے آپ کو، پرنٹر چاہیے، اسکینر چاہیے، انٹرنیٹ کنیکشن چاہیے، یو پی ایس چاہیے، ایئر کنڈیشنر چاہیے، اور ملٹی میڈیا پروجیکٹر جو ہے نا وہ چاہیے ہوگا۔ تو اس کے علاوہ لسٹ آف کنزیومرز ہے، آپ کو پرنٹنگ پیپر اور پرنٹر ٹونر چاہیے آپ کو پرنٹ کرنے کے لیے، اور اس کے علاوہ فنکشنل انگلش کے لیے آپ کو یہ اسٹیشنری اور بورڈ مارکر جو ہے نا وہ چاہیے ہوں گے۔ اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے منیمم کوالیفیکیشن آف ٹیچر اینڈ انسٹرکٹرز جو ہے اس کورس کو پڑھانے کے لیے وہ BCS ہونا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا ایم اے انگلش جو ہے نا وہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے علاوہ جو ریفرنسز بک کے ہیں جن سے ہم استفادہ حاصل کر سکتے ہیں، یہ لسٹ موجود ہے، یہ آپ کے پاس ضروری نہیں ہے، لیکن یہ ریفرنس یعنی کہ ادھر سے وہ ٹاپکس لیے گئے ہیں جس میں آپ کو پڑھایا جائے گا۔ اور اس کے بعد جو سب سے اہم چیز ہے اس کورس کی وہ یہ ہے امپلائبلٹی آف پاس آؤٹ، یعنی کہ اس کورس کرنے کے بعد آپ کو روزگار کہاں مل سکتا ہے، اور کون کون سی جابز جو ہیں نا وہ آفر ہوں گی۔ تو اس کے لیے جو یہ سب سے پہلے لکھا ہوا ہے کہ آپ بطور کمپیوٹر آپریٹر جو ہے نا وہ بھرتی ہو سکتے ہیں گورنمنٹ سیکٹر میں اور پرائیویٹ سیکٹر میں، اور اس کے علاوہ ڈیٹا انٹری آپریٹر، کمپوزر اینڈ ڈیٹا پروسیسنگ آپریٹر، تو یہ نامز ہیں جی جو ہے نا۔ اس کے علاوہ اور بھی جو ہے وہ نام ہو سکتے ہیں عہدوں کے جو کمپیوٹرز کے حوالے سے وہ جو آفر ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ لکھا ہوا لسٹ آف ٹریڈ ریلیٹڈ آرگنز، یعنی کہ آپ دوران کورس جو مختلف الفاظ ہیں وہ بولیں گے تو یہ سمجھ لیں کہ وہ ان کو ہم جارگنز کے نام سے جانتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ جو ہے وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ جو ہے نا وہ ریویژن کمیٹی ہے جنہوں نے یہ کریکلم ریویژن کی ہے، تو یہ تو ظاہر ہمارے متعلقہ نہیں ہے۔ تو یہ تھا جی آپ کا یہ جو کریکلم ہے جو کہ پورا کورس آپ کے پاس جو ہے نا وہ ہونا چاہیے، اور اس سے ہی آپ کو بھی اور ٹیچر کو بھی رہنمائی جو ہے نا وہ ملے گی۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ کل انشاءاللہ اگلی جو ویڈیو ہم باقاعدہ جو سافٹ ویئر ہیں اس کی ٹائپس پہ ہم بات کریں گے۔ تو اس کے ساتھ ہی عثمان خالد کو اجازت دے جی، اللہ حافظ۔